अपनी पार्टी ने जिस वक्त नई सरकार बनी, हमने कहा हम इनको टाइम दे देंगे परफॉर्म करने के लिए। अब 8 महीने का टाइम हुआ, इट इज़ सफिशिएंट कि किसी हुकूमत की कारकर्दगी का जायज़ा लें, किसी कारकर्दगी का परफॉर्मेंस का जायज़ा लें। तो इस सिलसिले में हमने मीटिंग की, हमने फैसला लिया हम हर ज़िला पे जाएंगे और रीच आउट प्रोग्राम पहुंचाएंगे। हमारा मानना है कि जब इलेक्शंस हुए, इलेक्शन में नेशनल कॉन्फ्रेंस को लोगों ने हुकूमत करने का मैंडेट दिया, बीजेपी को अपोजिशन का मैंडेट दिया, लेकिन इन 8 महीनों में हमने देखा हुकूमत साजी जिनको मिली वो हुकूमत साजी भूल गए। अपोजिशन का रोल जिनको मिला उन्होंने अपोजिशन का रोल छोड़ा। कहीं याराना लगता है अंदर से, या अपनी इंटरेस्ट्स को दोनों पार्टियां पूरा कर रही हैं, लोगों को भूल गई है। और अपनी पार्टी की लीडरशिप चाहती है इनको याद दिलाना, आपको लोगों ने रोल दिया है, उस रोल को निभाना पड़ेगा। अगर नहीं निभाएंगे हम सड़कों पर भी आ सकते हैं और आपको याद दिलाएंगे कि लोगों की ज़रूरतें क्या हैं, लोगों की मुश्किलात क्या हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने सबसे बड़ा जो लोगों को में बात छोड़ी है वो ये छोड़ी है हमारी चलती नहीं, लेकिन जहां उनके अपने मसले हैं वो खूब चलते। जहाँ एमएलए को तनख्वाह देने की बात है, जहाँ एमएलए को उसको गाड़ियाँ लाने की बात है, जहाँ सीडीएफ देने की बात है, जहाँ लग्जरियाँ गाड़ियाँ लाने की बात है, वहाँ तो वो चलता है सब कुछ। लेकिन जब लोगों को काम करने की बात आती है वो नहीं चलता। जब मुलाजिमों को जीपी फंड देने की बात आती है, अपना जीपी फंड, उस वक्त पैसे नहीं। जब इनके अपने खर्चे बढ़ाने हैं उस वक्त पैसे अवेलेबल है। ट्रांसफर्स फैक्ट्री इस सरकार ने खोली और ट्रांसफर में कोई पॉलिसी नहीं रखी। पॉलिसी क्यों नहीं रखी है? इसकी वजह से ये जो इनको लगते हैं कि जिनके वालिदीन इनके मुखालिफी रह चुके हैं उन बच्चों को दूर दूर जगहों पर फेंकते हैं, ट्रांसफर करते हैं, इनसिग्निफिकेंट जगहों पे कैजुअल लेबर्स को ट्रांसफर करते हैं, क्लास 4 को ट्रांसफर करते हैं विद मॉडिफाइड इंटेंशन। हम एडमिनिस्ट्रेशन को बताना चाहते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन को नॉन पॉलिटिकल रहना होता है, वो सियासी मुदाखलत से उनको दूर रहना होता है। लेकिन वक्त ने साबित कर दिया कि यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन इसमें सियासी मुदाखलत जोरों पे है। हम हुकूमत पे वाज़ा कर देना चाहते हैं, आप अपनी पॉलिसी को आपको बदलना चाहेगा। इन्होंने नौजवानों से वादा किया था 6 महीने में हम 1 लाख नौकरियां दे देंगे। अब 8 महीने हो गए, इनसे पूछे कितने को रोजगार मिला, कितने एडवर्टाइजमेंट्स आपने किए? अभी तक कुछ एडवर्टाइजमेंट नहीं किया है, तो नौकरियां देने का सवाल ही नहीं। अगर आपको इन बच्चों की दर्द होती, कम से कम इनको कुछ स्टाइपेंड ही दे देते। ऐसी भी कोई बात नहीं, आपको फुर्सत नहीं मिलेगी। यहाँ सबसे बड़ा मसला था जो अपनी पार्टी ने पहले भी उठाया था, वो मिनरल पॉलिसी, रेत का मसला, बाजरी का मसला, पत्थरों का मसला। वो पॉलिसी जो है वो आवाम दुश्मनाना है, मजदूर दुश्मनाना है। नेशनल कॉन्फ्रेंस से वादा किया था हुकूमत आते ही हम उस पार्टी को रिविजिट कर देंगे। अब 8 महीने हो गए, वो पॉलिसी यूं की त्यों है, उस पर कोई अमल नहीं हुआ। रिजर्वेशन पॉलिसी है, 70% आपने रिजर्व की है, 30% ओपन मेरिट है। कब तक ये रहेगा? हमारे बच्चों का खून कब तक बहेगा? हम चाहते हैं इस पॉलिसी को रिविजिट किया जाए। अमीरों के बच्चे वो अगर कैटेगरी से ताल्लुक रखते हैं उनके लिए फायदे हैं, लेकिन अगर यहाँ गरीब का बच्चा है, काबिल है, उसको कोई हक नहीं मिल रहा है। उसको रिविजिट करने की ज़रूरत है और इकोनॉमिक क्राइटेरिया उसमें रखने की ज़रूरत है ताकि जो गरीब से गरीब हो उससे उसका फ़ायदा मिले। हम मरकज़ी सरकार से मुतालबा करते हैं, उन्होंने कहा था जब इलेक्शन होंगे हम स्टेटहुड वापस देंगे। अब 8 महीने हो गए, अभी तक स्टेटहुड वापस नहीं मिला। स्टेटहुड जम्मू कश्मीर के लोगों की इज्जत का सवाल है, विकार का सवाल है, इख्तियार का सवाल है।
وہ اختیار ملنا چاہیے جموں کشمیر کے لوگوں کو۔ ساتھ ہی میں امیت شاہ جی کو یاد دلانا چاہتا ہوں، جب وہ پچھلی بار یہاں کشمیر میں آئے تھے اس نے کہا تھا ہم کسی سے بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں، اگر ہم بات کریں گے ہم اپنے نوجوانوں سے بات کر لیں گے، ہم یہاں کے لوگوں سے بات کرتے ہیں۔ میں امیت شاہ جی کو یاد دلانا چاہتا ہوں اب یہاں موقع آیا ہے، الیکشنز بھی ہو گئے، یہاں جماعت اسلامی وہ بھی مین سٹریم میں آ گئی، یہاں کی حریت وہ بھی مین سٹریم میں آ گئی، آ جاؤ جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ بات کرو، یہاں کے نوجوانوں کو جیلوں میں جانے کی بات نہ پڑے، نئے سرے سے شروعات کریں گے، مفاہمت کی بات کریں گے، صلح کی بات کریں گے، امن کی بات کریں گے، ترقی کی بات کریں گے، خوشحالی کی بات کریں گے، اعتماد کی بات کریں گے، اعتماد کی بحالی کی بات کریں گے۔ آئیے ہم مل جل کر جموں کشمیر کو صحیح دشا دکھائیں گے، یہاں کے لوگوں کو صحیح دشا دکھائیں گے۔ جو آپس میں اعتماد کی کمی ہے، کانفیڈنس کی کمی ہے، اس کانفیڈنس کو آپ نے آگے بڑھانا ہے، آپ نے آگے چلانا ہے۔ جب ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں، یہاں جو پارٹی اس وقت اقتدار میں ہے ان کو بڑی بات تھی کہ الیکشنز یہاں نہیں ہوتے ہیں، لوگوں کو امپاور نہیں کیا جاتا ہے۔ میں ان سے سوال کرتا ہوں، آپ کو کرسیاں ملی، آپ کو اقتدار ملا، لیکن گراؤنڈ زیرو پہ جو گراس روٹ ڈیموکریسی ہے، یہاں پنچایت کے الیکشنز کیوں نہیں ہو رہے؟ یہاں میونسپلٹی کے الیکشنز کیوں نہیں ہوتے؟ لوکل باڈیز کے الیکشنز کیوں نہیں ہوتے؟ کیونکہ اس سے آپ کے اختیار میں کمی ہوتی ہے، آپ کے ایم ایل ایز کے اختیار میں کمی ہوتی ہے، ان کے اختیارات ختم ہوتے ہیں۔ ان اختیارات کو بحال کیجئے، عوام کو با اختیار بنا دیجئے۔ کب تک آپ یہ کہیں گے ہمارے اختیار میں نہیں ہے؟ آپ کرتے نہیں ہیں کچھ، آپ سہارا لے رہے ہیں، وکٹم کارڈ کھیل رہے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں نہیں کچھ۔ آپ کے ہاتھ میں حکومت ہے، آپ کرتے کیوں نہیں؟ آج جو اختیارات کی بات آپ کرتے ہیں، یہ الیکشن سے پہلے بھی عمر صاحب کو تو یہ پتا تھا، اس نے پہلے کہا تھا میں الیکشن نہیں لڑوں گا کیونکہ میں گورنر کے پیچھے نہیں چلوں گا۔ یہ اس وقت کی بات تھی، اب بھی یہ بات ہے۔ جو اختیارات آپ کے پاس ہیں ان اختیارات کو عوام کے لیے استعمال کیجئے۔ ڈیلی ویجرز کا مسئلہ تھا، کیا کیا اس کے بارے میں؟ گورنر کو اس معاملے میں کیا کرنا ہے مجھے بتائیے۔ یہاں 13 جولائی کشمیر کے لوگوں کو 13 جولائی کے ساتھ ان شہیدوں کے ساتھ عقیدت ہے۔ گورنر صاحب نے جموں میں ہری سنگھ کے ساتھ جموں والوں کو عقیدت ہے، انہوں نے چھٹی کی مانگ کی، گورنر صاحب نے وہاں چھٹی کر لی، اچھی بات کی۔ لیکن یہاں جب کشمیر کے لوگ آپ کشمیر کو والوں کو کہتے ہیں کہ میں آپ کا ترجمان ہوں، یہ کہتے ہیں 13 جولائی کو چھٹی ہونی چاہیے، کیوں آپ 13 جولائی کو چھٹی قرار نہیں دیتے؟ 13 جولائی کو چھٹی ہونی چاہیے۔ لاسٹ پہ میں یہ کہوں گا، اپنی پارٹی جو ہے یہ لوگوں کے ساتھ جائے گی، لوگوں کے مسائل اٹھائے گی، لوگوں کی آواز بنائیں گے، چاہے مرکز کے ساتھ بات کرنی ہو، چاہے یہاں ریاستی سرکار کے ساتھ، جہاں بھی جو مسئلہ ہوگا وہاں وہ مسئلہ ہم اٹھائیں گے، اس کی بات ہم کریں گے۔ ساتھ ہی ہم جو یہاں ہمارے وقت میں ریزرویشن ہو گئی یہ نوکریوں کی اور زمینوں کی ڈومیسائل لا کے ذریعے، ہم اس وقت میں اقتدار میں تھے، نہ ہمارے ہاتھ میں کچھ تھا، ہم گئے 15 سال کا ڈومیسائل لا ہے۔ آج الیکٹڈ گورنمنٹ ہے، وہ کیوں نہیں جاتی ہے 50 سال اس کو کر دیتی ہے؟ کیوں نہیں آگے نکلتی ہے؟ وہ کرے 50 سال کا۔ اور ساتھ ہی ہم مرکزی حکومت سے اپیل کرتے ہیں، یہ جو ڈومیسائل لا ہے اس کو کانسٹیٹیوشنل گارنٹی دے دیجئے، جس طرح اور ریاستوں میں کئی چیزوں کی کانسٹیٹیوشنل گارنٹی ہے، جموں کشمیر کے لوگوں کو اس میں کانسٹیٹیوشنل گارنٹی ہونی چاہیے۔